अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फिक्स पॉइंट विद साद बलोच में खुश आमदीद। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब का कल लाहौर का हंगामी दौरा और उसमें उन्होंने मुख्तलिफ तकरीबात में शिरकत की और जो दिलचस्प और सनसनीखेज जो बात थी वो ये थी कि शहबाज शरीफ साहब की कल सोशल मीडिया पर वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई और इंटरनेशनल मीडिया जो था उन्होंने भी इसी चीज़ को उठाया कि शहबाज शरीफ साहब ने एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का दौरा किया और मैं वहाँ जाकर खुद मुख्तलिफ स्पोर्ट्स में हिस्सा लिया। ये मुख्तलिफ ममालिक की मीडिया थी और उन्होंने इस चीज़ को खुद अपनी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया थी उसी चीज़ पर उन्होंने इस चीज़ को न्यूज़ बनाया अपनी। नजरीन, और हमारी सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा वायरल हुई पड़ी थी वीडियो, तो इसी चीज़ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता था कि आखिर दिलचस्प और सनसनी कौन से वाक़यात थे शहबाज शरीफ साहब ने जो कॉम्प्लेक्स का दौरा किया है। नजरीन, जब शहबाज शरीफ साहब स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में दौरे के लिए गए तो शहबाज शरीफ साहब के साथ मोहसिन नकवी साहब जो निगरान वज़ीर आला पंजाब, मशहूद साहब जो वज़ीर स्पोर्ट्स साबका वज़ीर स्पोर्ट्स पंजाब रह चुके हैं, वो भी शहबाज शरीफ साहब के साथ थे और उनके साथ जो ब्रीफ करने वाले थे वो कमिश्नर लाहौर थे। कमिश्नर लाहौर के ही हवाले किया हुआ है जितने भी ये प्रोजेक्ट हैं जो हंगामी हालत में शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मुकम्मल होने चाहिए, जो नामुकम्मल थे उनकी निगरानी कमिश्नर लाहौर और वज़ीर आला पंजाब, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं। नजरीन, और इसी चीज़ पर शहबाज शरीफ साहब ने जब विज़िट किया तो उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने मुख्तलिफ शोबों में जाकर खुद स्पोर्ट्स में हिस्सा लिया और शहबाज शरीफ को ब्रीफ भी किया गया है कि जिन जिन मुख्तलिफ डिपार्ट का दौरा किया और उनमें जाकर शहबाज शरीफ साहब को ब्रीफ किया गया कि यहाँ इस शोबे में क्या काम किया जा रहा है और कितने एथलीट्स काम करते हैं। और शहबाज शरीफ साहब ने इस चीज़ पर भी जो है अमल दरामद करने की भरपूर कोशिश करने की जोर दिया है कि जितना हो सके हमारे स्पोर्ट्स में जो एथलीट्स हैं ओलंपिक्स में काफ़ी सारे हिस्सा लें। नजरीन, इसी चीज़ पर शहबाज शरीफ साहब ने एक बच्चा था जो एथलीट्स था, उन्होंने बहुत ज़्यादा महारत दिखाई और अपनी उन्होंने एक लेटर दिया है, एप्लीकेशन दिया है कि मुझे दूसरे ममालिक में चांस दिया जाए, जिस पर शहबाज शरीफ साहब ने उन्हें सराहा है और मुकम्मल यकीन दिलाया है कि ये चीज़ आपकी मैं नोट कर रहा हूँ और मैं खुद लेकर जा रहा हूँ इसको। नजरीन, दूसरी बात, शहबाज शरीफ साहब ने खुद जाकर जो मुख्तलिफ शोबों में टेबल टेनिस खेली और उसके बाद एक जो सबसे सनसनी और दिलचस्प बात यह थी कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अगर मेरी कमर में तकलीफ ना होती तो मैं यहाँ स्विमिंग भी करता। शहबाज शरीफ साहब कल बहुत ही ज़्यादा मूड में थे और शहबाज शरीफ साहब ने मोहसिन नकवी के साथ एक मैच भी लगाया है। बच्चे भी साथ थे, जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के स्टूडेंट थे वो भी साथ थे और दूसरा मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ साहब ने एक मैच लगाया है जिस पर शहबाज शरीफ साहब ने दिलचस्प मुकालमा किया है मोहसिन नकवी साहब से। उन्होंने कहा है कि ये वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म के दरमियान एक मैच हो रहा है और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अब बहुत ही कम टाइम है, जब टाइम ज़्यादा होगा तो उसके बाद दोबारा मैच लगाएंगे और मोहसिन नकवी साहब के घर जाकर ये मैच खेलेंगे और उसमें देखेंगे कि नकवी साहब जीतते हैं या मेरी जीत होती है। उसके बाद कह के लग गए सब में और शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि आपको तो बहुत ही अच्छा खेलना आता है। उसके बाद नजरीन, शहबाज शरीफ साहब ने जब आगे विजिट किया तो उसके बाद वहाँ पर जो स्क्वाश खेली जा रही थी स्क्वाश का भी विजिट किया और सराहा स्टूडेंट को कि आप लोग बहुत ही शानदार और अच्छा खेल पेश कर रहे हैं, इसी तरह मेहनत करें और आप एक साबित एथलीट्स और अपने मुल्क का नाम रोशन करें जाकर इंटरनेशनल मकाम पर। तो इस चीज़ पर कमिश्नर लाहौर ने ब्रीफ किया शहबाज शरीफ साहब को कि ये शोबे जात जो हैं मुकम्मल कंप्लीट हो चुके हैं और आगे जो शोबे रह चुके हैं उनमें अब काम जो है कंप्लीट इंशाअल्लाह 3 से 2 महीनों में मुकम्मल हो जाएगा, जिस पर शहबाज शरीफ साहब ने उनको क्रेडिट दिया है कमिश्नर
لاہور اور محسن نقوی صاحب کو۔ ناظرین، اس کے بعد جو کچھ روڈ میپ تھے جن میں سے اسٹوڈنٹس کم تھے تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ان کو جتنا جلدی ہو سکے، محسن نقوی صاحب نے بھی اس چیز پر زور دیا ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے ان اسٹوڈنٹس کو اپنی طرف نیشنل ایتھلیٹس میں لے آنا چاہیے، نیشنل کمپلیکس میں لے آنا چاہیے، تاکہ ہمیں جتنا زیادہ اسٹوڈنٹ ملیں گے اس کے بعد ہم اولمپکس میں جا کر بہت اچھی کارکردگی دکھا سکیں گے اور ہمارے ملک کا سپورٹس میں نام روشن ہوگا۔ ناظرین، اس چیز پر جو سپورٹس کے ماہرین اور کوچ وغیرہ، جن کو کوچ کہا جاتا ہے، جو ٹیم کو پریکٹس دیتے ہیں یا ٹیم کو ایکٹیویٹیز میں حصہ دلواتے ہیں، ان کو بھی زور دیا ہے کہ آپ لوگ جتنا ہو سکے ان سرگرمیوں کو تیز کریں، جس پر انہوں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ جتنا بھی جلدی ہو سکے گا ہم اس چیز کا رزلٹ دیں گے۔ ناظرین، محسن نقوی صاحب نے جو کمشنر لاہور تھے ان کو کہا ہے کہ آپ یہ چیز پر بھی توجہ دیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو اسٹوڈنٹ بالکل ہی کور نہیں ہو رہے، یعنی اپنی فیس کمپلیٹ نہیں دے سکتے یا جو ہیں ان کے مسائل ہیں، ان کے مسائل حل کیے جائے اور ان اسٹوڈنٹ کو لے کر آیا جائے، ان کی ٹریننگ کروائی جائے اور ان میں سے جو بچے ہیں ٹرائل کے تھرو ان کو لے آیا جائے۔ اور اس پر کمشنر لاہور نے کہا کہ یہ چیز بھی زور دے رہے ہیں کہ ہم ٹرائل کروا رہے ہیں، ان میں سے بھی جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی نکالیں گے، جس پر شہباز شریف صاحب نے انہیں ویل ڈن کہا۔ اور شہباز شریف صاحب نے کہا کہ آپ بہت ہی محنتی شخص ہیں اور آپ اس چیز پر بہت زیادہ زور دے رہے ہیں، مجھے فخر ہے، اسی لیے یہ ساری ذمہ داریاں آپ کو سونپی ہیں میں نے۔ جس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ سر آپ جو بھی چیز سونپتے ہیں آپ محنتی، آپ خود بھی محنتی، آپ محنتی لوگوں کو سونپتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، جو سپورٹس کمپلیکس میں آگے کی طرف جو شہباز شریف صاحب نے جب سوئمنگ پول پر گئے تو آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا ہے کہ ایک سنسنی بات بتائی ہے۔ انہوں نے کہا ہے شہباز شریف صاحب کو کہ یہ سوئمنگ پول ہے، اس میں اسٹوڈنٹ بہت زیادہ حصہ لیتے ہیں، تو شہباز شریف صاحب نے بھی اس چیز پر زور دیا اور انہوں نے کہا کہ مجھے خود بھی سوئمنگ کا بہت شوق ہے، اگر ٹائم کم ہے، اگر ٹائم زیادہ ہوتا تو میں خود ہی سوئمنگ کرتا۔ اور شہباز شریف صاحب نے ریکٹ بھی کھیلا ہے۔ ناظرین، شہباز شریف صاحب نے خود ریکٹ کھیلا ہے اور اس دن جو ٹائم تھا کل کا، شہباز شریف صاحب بہت زیادہ ایکٹیو نظر آ رہے تھے، کیونکہ شہباز شریف صاحب کی کمر میں تکلیف ہے، شہباز شریف صاحب کی کمر میں تکلیف ہے، اسی وجہ سے شہباز شریف صاحب بہت ہی کم جو ہے نا سفر بھی کرتے ہیں اور بیٹھتے ہیں تو نیچے کی طرف ایک ہیلپنگ ٹیگ لگاتے ہیں جو فارم کا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے شہباز شریف صاحب کی کمر کو تکلیف کم ہوتی ہے۔ ناظرین، شہباز شریف صاحب نے یہ جتنے بھی اسپورٹس کمپلیکس کا دورہ کیا ہے، اس چیز پر انٹرنیشنل میڈیا بھی سراہ رہا ہے اور پاکستان کی سوشل میڈیا پر بھی بہت زیادہ ویڈیو وائرل ہے، اور اس چیز پر میں نے کہا کہ آپ لوگوں کو اس چیز کی جو ہے ویڈیو دکھاؤں اور آپ لوگوں کو بھی بتاؤں کہ شہباز شریف کا دورہ آخر دلچسپ اور سنسنی کیوں تھا۔ ناظرین، اس طرح کی انفارمیٹو اور دلچسپ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ حافظ۔